आदाब। पेश है क़ुव्वत समात से महरूम अफराद के लिए आज का खुसूसी खबरनामा। अहिंसा विश्व भारती और वर्ल्ड पीस सेंटर के बानी आचार्य डॉक्टर लोकेश मुनि जी ने कल राजभवन जम्मू में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के साथ मुलाकात की। उन्होंने अमन अमान को फ़रोग़ देने, बाहमी रवादारी को तक़वियत देने और जम्मू कश्मीर में अहिंसा विश्व भारती के जम्मू कश्मीर चैप्टर के क़याम से मुत्तलिक कई अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया। उनके हमरा ऑल इंडिया जैन कॉन्फ्रेंस के कौमी सेक्रेटरी संदीप जैन और भारतीय जैन संगठन जम्मू कश्मीर के सरपरस्त पंकज जैन भी मौजूद थे। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कल पद्मश्री अवार्ड याफ्ता और कलमकार जितेंद्र उधमपुरी की तसनीफ करदा किताब मेले पटा नदे नामी पंजाबी शायरी की किताब की रस्मी इजराई अंजाम दी। उन्होंने मुसन्निफ को ये किताब तहरीर करने पर मुबारकबाद दी और इससे अदबी दुनिया के लिए एक मिसाली काविश के तौर सराहा। नौजवानों के अमूर के वजीर सतीश शर्मा ने कहा कि ज़बरमन लेजेंड सीरीज न सिर्फ एडवेंचर टूरिज्म को फ़रोग़ देती है बल्कि ये खत्ते के नौजवानों को नए दौर की खेलकूद की सरगर्मियों में शिरकत करने की तरगीब भी देती है, जिससे जम्मू कश्मीर में रोज़गार के नए मौक़े पैदा होने के इम्कानात मज़ीद बढ़ जाते हैं। उन्होंने इन बातों का इजहार कल गुलमर्ग में ज़बरमन लेजेंड सीरीज डाउनहिल माउंटेन बाइकिंग चैंपियनशिप की तकरीब में शिरकत के दौरान किया। काबिल ज़िक्र है कि गुलमर्ग के कन्वेंशन सेंटर में मुनक़दा इख्तितामी तकरीब में सर फहरिस्त 5 खिलाड़ियों को तमगे और असनाद से नवाजा गया, जबकि पहले 3 फातिहीन को बेतरतीब 3 लाख, 2 लाख और 1 लाख के नक़द इनामात दिए गए। इस मौके पर कई तमद्दुनी व सकाफती प्रोग्राम भी पेश किए गए, जिससे हाज़रीन की एक बड़ी तादाद महसूस हुई। जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर तारिक हमीद करन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आने वाले राज्यसभा इंतखाबात के ताल्लुक से कई अहम अमूर पर बात की। उन्होंने कहा कि पार्टी की कोर मीटिंग के दौरान यह तय पाया कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से पेश की गई सीट नंबर 4 कांग्रेस की मरकजी क़यादत की तरफ से तलब की गई सीट नंबर 1 और 2 के मुकाबले में सेफ सीट नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि अब पार्टी क़यादत ने यह फैसला किया है कि सीट नंबर 4 पर कांग्रेस की जमात चुनाव में हिस्सा नहीं लेगी। उन्होंने असेंबली के ज़िमनी चुनाव के ताल्लुक से कहा कि उनकी पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ बातचीत करके आइंदा की हिकमत अमली मुरतब करेगी। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर के एनेस्थीसियोलॉजी शोबे ने कल एयरवे मैनेजमेंट इन A&E के ताल्लुक से एक वर्कशॉप मुनक़द किया। इस मौके पर महकमा सेहत व तिब्बी तालीम के सेक्रेटरी
ڈاکٹر سعید عابد رشید شاہ نے کریٹیکل کیئر میڈیسن کو قیمتی انسانی جانوں کو بچانے کے لیے ناگزیر قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹراما کی کامیاب بنیاد بروقت عمل درآمد اور طبی عملے کے بہترین تال میل پر مبنی ہے۔ انہوں نے اسپتال کے طبی عملے پر زور دیا کہ وہ ایک انسانی جان کو مد نظر رکھتے ہوئے طبی شعبے کے اعلیٰ اقدار کے ساتھ علاج معالجے کی پیشورانہ سرگرمیاں انجام دیں۔ جی ایم سی سری نگر کی پرنسپل ڈاکٹر عفت حسن نے بھی ایمرجنسی اور ٹراما کیئر کو تقویت دینے کے لیے طبی عملے کی صلاحیت سازی پر زور دیا۔ غزہ میں جنگ بندی کے مقصد سے ایک معاہدے کے تحت مصر کے شرم الشیخ میں ایک بین الاقوامی امن کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی میٹنگ کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ امید ہے کہ اس میٹنگ میں 20 سے زائد ملکوں کے رہنما شرکت کریں گے، جس میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گٹرس بھی شامل ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اس کانفرنس کا مقصد غزہ پٹی میں جنگ کو ختم کرنا اور علاقائی سلامتی کی ایک نئے دور کا آغاز کرنا ہے۔ اننت ناگ ویسٹ کے رکن اسمبلی عبد المجید لارمی نے کہا ہے کہ جموں کشمیر کی حکومت خطے میں کھیل کود کے ڈھانچے کو تقویت دینے کے لیے ہر سطح پر اقدام کر رہی ہے تاکہ یہاں کے نوجوانوں کو کھیل کود کی طرف راغب کر کے ان کی جسمانی نشوونما کو بہتر بنایا جا سکے۔ انہوں نے ان باتوں کا اظہار اننت ناگ میں آئیڈیل 3rd ایڈیشن کے گرینڈ فنالے کے دوران کیا۔ قابل ذکر ہے کہ آئیڈیل 3rd ایڈیشن کے گرینڈ فنالے میں شیخ پورہ واریئرز اور ویلی سٹیگز بنپورہ کے درمیان قریبی مقابلہ دیکھنے کو ملا، جس میں ویلی سٹیگز بنپورہ نے چیمپئن شپ کا سہرا اپنے سر سجا لیا۔ مقابلے میں دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں نے بہترین کھیل کا مظاہرہ کیا۔ ویلی سٹیگز بنپورہ کے عاقب خورشید کو بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر مین آف دی میچ، باسط اکبر کو مین آف دی سیریز اور شیخ مدثر کو بیسٹ بیٹسمین کے اعزاز سے سرفراز کیا گیا۔ اس کے ساتھ یہ خبرنامہ ختم ہوا۔ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔